बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं नज़ारा। रुख करते खबरों का। जड़ावाला से खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ इकरार हुसैन से। जड़ावाला में भी पंजाब हुकूमत ने किसानों के लिए तारीखी पैकेज देकर किसान दोस्ती का सबूत दिया। सफदर शबीर ज़राअत की तरक्की के लिए महकमा दिन रात कोशां है। चौधरी खालिद महमूद तफसीलात के मुताबिक फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी और महकमा ज़राअत हुकूमत पंजाब के बाहमी तावन से सरसब्ज गंदम कन्वेंशन का इनेकाद। पाकिस्तानी ज़मीनों के लिए फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी की तेज़ाबी असर वाली खादें सरसब्ज नाइट्रोफॉस और केन गुबारा के इस्तेमाल से गंदम की फी एकड़ पैदावार में 10% यकीनी इजाफा। जड़ावाला फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी और महकमा ज़राअत हुकूमत पंजाब के बाहमी इश्तराक से तहसील जड़ावाला के मुकामी होटल में किसानों की रहनुमाई के लिए एक सरसब्ज गंदम कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। सेमिनार में फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी की तरफ से अमानत अली सिंधु टेक्निकल सर्विसेज ऑफिसर जिला फैसलाबाद, आमिर वाहिद गुल डिस्ट्रिक्ट सेल्स मैनेजर जड़ावाला, मोहम्मद इमरान हुसैन डेवलपमेंट मैनेजर नाथ 2 और नदीम खरर रीजनल सेल्स मैनेजर फैसलाबाद डिवीजन, सदर फर्टिलाइजर डीलर एसोसिएशन मलक इरफान हलील ने शिरकत की और किसानों से खिताब किया। फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी फैसलाबाद के टेक्निकल सर्विसेज ऑफिसर अमानत अली सिंधु ने शुरा से खिताब करते हुए कहा, गंदम पाकिस्तान की एक इंतहाई अहम फसल है। गंदम की फी एकड़ मुनाफा बख्श पैदावार हासिल करने के लिए फास्फोरस और नाइट्रोजन फसल के अहम खुराकी अज्जा हैं और पाकिस्तानी ज़मीनों के लिए आम खादों की बजाय फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी की तेज़ाबी असर वाली सरसब्ज नाइट्रोफॉस और केन गुबारा खादों के लिए इस्तेमाल से गंदम की फी एकड़ पैदावार में 10% इजाफा यकीनी बनाया जा सकता है। मोहम्मद इमरान हुसैन डेवलपमेंट मैनेजर नाटूर ने किसानों को गंदम की फी एकड़ 10% ज़्यादा पैदावार हासिल करने के लिए गंदम की फसल में सरसब्ज नाइट्रोफॉस और केन गुबारा के इस्तेमाल बारे तफसील से आगाह किया। नदीम खरर रीजनल सेल्स मैनेजर फैसलाबाद डिवीजन ने फातिमा फर्टिलाइजर कंपनी की तरफ से महकमा ज़राअत और किसानों का शुक्रिया अदा किया। खालिद महमूद डायरेक्टर महकमा ज़राअत तोसी फैसलाबाद डिवीजन ने किसानों को हुकूमत पंजाब के किसानों के लिए किए जाने वाले इकदाम और स्कीमों के बारे में तफसील से आगाह किया। खबर शामिल करते दीपालपुर से मलिक मोहम्मद अरशद कुमार ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरपर्सन वज़ीर-ए-आला टास्क फोर्स जेल खाना जात राना अब्दुल मन्नान का दौरा। इनके हमरा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद इब्राहिम अरबाब भी मौजूद थे। जेल सुपरिटेंडेंट काशिफ रसूल ने चेयरपर्सन राना अब्दुल मन्नान को डिस्ट्रिक्ट जेल बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। जेल में जुवेनाइल वार्ड, खवातीन वार्ड, किचन समेत मतअद्दद बैरकों का मुआयना किया। इसरान से जेल खाना जात में दरपेश मिसाल के बारे में भी पूछा। इसरान से जेल खाना जात की तरफ से की जाने वाली तमाम तर सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। डिस्ट्रिक्ट जेल में अस्पताल का भी मुआयना किया। अस्पताल में दाखिल मरीज इसीरान से तिब्बी सहूलियत के मुतालिक भी पूछा। चेयरपर्सन ने डिस्ट्रिक्ट जेल में कम उम्र इसीरान से भी मुलाकात की। चेयरपर्सन राना अब्दुल मन्नान ने जेल के किचन में रोटी के म्यार का भी जायजा लिया। चेयरपर्सन ने इसीरान को दी जाने वाला खाना खुद भी खाया। डिस्ट्रिक्ट जेल में इसरान को इंसानी बुनियादी हुकूक को मद्देनजर रखते हुए तमाम सहूलियात बहम पहुंचाई जा रही हैं। चेयरपर्सन अब्दुल मन्नान हुकूमत पंजाब सूबा भर के जेल खाना जात की बेहतरी के लिए तमाम वसाइल बरोकार ला रही है। चेयरपर्सन अब्दुल मन्नान। रिपोर्ट कैसर खान मरी। हुकूमत सिंध ने सूबे भर में मनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर ऑपरेशन का फैसला कर लिया है। महकमा एक्साइज नारकोटिक्स कंट्रोल विंग की जानब से कल बरोज बुध 13 नवंबर से सिंध भर में मनशियात फरोशों के खिलाफ बाज़ाब्ता ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है। इब्तदाई तौर पर पहले मरहले में 2 बड़े शहरों कराची और हैदराबाद में ऑपरेशन किया जा रहा है। बाद सिंध के दीगर इजलाब में ऑपरेशन किए जाएंगे। सिंध के सीनियर वजीर और सूबाई वजीर बराए इत्तलात, ट्रांसपोर्ट, अमाज ट्रांजिट, एक्साइज टैक्सेशन और नारकोटिक्स कंट्रोल शर्जील इनाम मेमन ने कल से मनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर ऑपरेशन के अहकाम जारी कर दिए हैं और मनशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशन के सिलसिला में सिंध भर से महकमा एक्साइज नारकोटिक्स कंट्रोल विंग की नफरी तलब कर ली गई है। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन को ज़ेर सदारत महकमा एक्साइज नारकोटिक्स कंट्रोल विंग का अहम इजलास कराची में हुआ। इजलास में सेक्रेटरी एक्साइज मोहम्मद सलीम राजपूत, DG नारकोटिक्स कंट्रोल विंग औरंगजेब अकबर पहवर और दीगर अफसरान ने शिरकत की। इजलास में सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि कल से सिंध भर में मनशियात फरोशों के खिलाफ मरहलावार ऑपरेशन शुरू किया जाएगा और पहले ही मरहले में कराची और हैदराबाद के मनशियात फरोशों के राहगीरा तंगकार के मनशियात से पाक किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मनशियात के खिलाफ दायरा वसी करते हुए दीगर इस्लाम में भी जल्द ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। हमारा टारगेट क्रिस्टल, आइस, हेरोइन, कोकेन और चर्च है। इसका खात्मा हर सूरत में यकीनी बनाना होगा। पुलिस और रेंजर्स भी एक्साइज नारकोटिक्स कंट्रोल की टीमों के साथ तावन के हमा वक्त तैयार हैं। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि इंसदाद मंशियात के नए कानून के बाद एक्साइज नारकोटिक्स कंट्रोल की जिम्मेदारियों में इजाफा हो गया है। अपनी आइंदा नस्लों को मंशियात की लानत से बचाने और मंशियात से पाक माशरे को यकीनी बनाने के लिए हम सबको किरदार अदा करना होगा। उन्होंने कहा कि मंशियात की रोकथाम के लिए की जाने वाली कोशिशों को इत्मीनान का एहसास और खुशी होती है। इंसदाद मंशियात विंग को मजबूत और मिसाली बनाना हमारी जिम्मेदारी है। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि मंशियात के खिलाफ
अच्छी کارکردگی دکھانے والوں کو انعامات اور اعزازات سے نوازا جائے گا۔ انسداد منشیات کے خلاف کارروائیوں کو ذاتی طور پر مانیٹر کر رہا ہوں۔ روزانہ کی بنیاد پر آپریشن کی رپورٹ دی جائے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر ڈی پی او سرگودا ڈاکٹر اسد اعجاز ملہی کی تھانہ شاہپور صدر اور تھانہ جہاوریہ میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ عوام کی کثیر تعداد میں شرکت۔ ڈی پی او نے شہریوں کی شکایات فوری حل کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سرگودا ڈاکٹر اسد اعجاز ملہی کا شہریوں کو ان کی دہلیز پر انصاف فراہمی کے لیے تھانہ شاہپور صدر میں اور تھانہ جہاوریہ میں کھلی کچہریوں کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ڈی پی او سرگودا نے کھلی کچہری میں آنے والے شہریوں کے مسائل سنے۔ اس موقع پر انہوں نے شہریوں کے مسائل پر ایس ایچ او اور تفتیشی افسران سے رپورٹ لی۔ ڈی پی او نے شہریوں کے مسائل کو جلد از جلد حل کرنے کی فراہمی کو یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ ڈی پی او نے کہا کہ کھلی کچہری کا مقصد آپ کی دہلیز پر آپ کے مسائل کو سننا ہے تاکہ مسائل کی نشاندہی ہو سکے اور ان کے حل کے لیے اقدامات کیے جا سکیں۔ تھانہ کی سطح پر شہریوں کے مسائل کے حل کو یقینی بنائیں گے۔ دور دراز علاقوں کے مکینوں تک رسائی بہتر بنائی جا رہی ہے۔ حکومتی ہدایات پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ضلعی سطح پر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف مشترکہ لائحہ عمل ترتیب دیا جا رہا ہے۔ تھانے کی سطح پر جرائم کنٹرول کرنے کے لیے مؤثر حکمت عملی واضح کی جا رہی ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بھرپور کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں۔ لوگوں کی طرف سے دی جانے والی تجاویزات پر عمل درآمد کے لیے تحریک کیا جائے گا۔ پولیس آپ سے ہم سب نے مل کر معاشرے کو پرامن بنانا ہے۔ آئندہ بھی کھلی کچہری کا سلسلہ جاری رہے گا۔ سروس ڈیلیوری، میرٹ اور قانون کی بالادستی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ گزشتہ رات سی پیک بٹل ٹن کے قریب حادثے میں شہید ہونے والے نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس کے سب انسپکٹر شبیر احمد کی نماز جنازہ ان کی آبائی گاؤں بالا کوٹ میں پورے سرکاری اعزاز کے ساتھ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں انسپکٹر جنرل نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس سلمان چودھری، ایڈیشنل انسپکٹر جنرل نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس یاسین فاروق، ڈپٹی انسپکٹر جنرل نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس سلمان، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر منصہرہ شفیع اللہ گنڈا سمیت تمام افسران اور دیگر تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس کے چاقو چبند دستے نے شہید کو سلامی پیش کی۔ پولیس افسران نے شہید کی قبر پر پھول چڑھائے اور بلندی درجات کے لیے دعا کی۔ علاقہ پھندو بالا گڑھ چوک سے تعلق رکھنے والا سوشل ورکر احسان کا کہنا ہے کہ آج کل نوجوان نسل نشے میں بہت زیادہ مبتلا ہے، جس کی وجہ سے نوجوان نسل کی زندگی تباہ ہو رہی ہے اور اسی کی وجہ سے پھر کرائم میں بھی اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ جو لوگ آئس جیسے نشہ کرتے ہیں وہ لوگ پھر کرائم میں بھی ملوث ہو جاتے ہیں اور ان کو روکنے کے لیے پولیس اہم کردار ادا کر رہی ہے، مگر جب تک والدین اپنے بچوں پر نظر نہیں رکھیں گے تو پولیس کا محنت ضائع ہو جائیں گی۔ والدین کو اپنے بچوں پر نظر رکھنا چاہیے اور آئس جیسے نشے سے بچانا چاہیے، اپنے بچوں کو صحیح تربیت دینی چاہیے۔ آخر میں سوشل ورکر احسان نے کہا کہ پی کے پولیس کو بھی دل سے سلام کرتا ہوں جو کرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے اپنے فرض بخوبی نبھا رہے ہیں۔ رپورٹ شامل کرتے راولپنڈی سے سید ساجد نقوی سے تجاوزات کے خلاف اڈیالہ روڈ پر دبنگ آپریشن۔ کمشنر راولپنڈی کی ہدایت پر اے سی کینٹ کے حکم پر ڈسٹرکٹ کونسل راولپنڈی کے غیر قانونی تجاوزات اور فٹ پاتھ کو کلیئر کروایا۔ آپریشن کے دوران فٹ پاتھ اور روڈ پر رکھا گیا سامان اٹھا کر کارِ سر ضبط کر لیا گیا۔ بہت سے دکانداروں کو وارننگ دی گئی، باز نہ آنے کی صورت میں FIR درج، دکان کو سیل کر دیا جائے گا۔ اس موقع پر شہریوں نے محکمہ کے افسران کو سراہا اور درخواست کی کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن کو روزانہ کی بنیاد پر کرے تاکہ تجاوزات مافیا کو نکیل ڈالی جا سکے۔ رپورٹ شامل کرتے راولپنڈی سے سید ساجد نقوی سے تجاوزات کے خلاف اڈیالہ روڈ پر دبنگ آپریشن۔ کمشنر راولپنڈی کی ہدایت پر اے سی کینٹ کے حکم پر ڈسٹرکٹ کونسل راولپنڈی نے غیر قانونی تجاوزات اور فٹ پاتھ کو کلیئر کروایا۔ آپریشن کے دوران فٹ پاتھ اور روڈ پر رکھا گیا سامان اٹھا کر کارِ سر ضبط کر لیا گیا۔ بہت سے دکانداروں کو وارننگ دی گئی، باز نہ آنے کی صورت میں FIR درج کر کے دکان کو سیل کر دیا جائے گا۔ اس موقع پر شہریوں نے محکمہ کے افسران کو سراہا اور درخواست کی کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن کو روزانہ کی بنیادوں پر کرے تاکہ تجاوزات مافیا کو نکیل ڈالی جا سکے۔ رپورٹ شامل کرتے ہیں سید ساجد نقوی سے اسموگ کی بڑھتی ہوئی لہر کے سبب حکومت کا اسکولوں میں چھٹیوں کا اعلان۔ 13 نومبر سے 17 نومبر تک تمام تعلیمی ادارے بند رہیں گے۔ پنجاب بھر میں اسموگ کی بڑھتی ہوئی آلودگی کی وجہ سے حکومت پنجاب نے تعلیمی کو 13 نومبر سے 17 نومبر تک بند رکھنے کی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جس کے بعد اسموگ کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا اور فیصلہ کیا جائے گا کہ اسکول کب دوبارہ کھلنے ہیں۔ عبداللہ یاسین کی رپورٹ شامل کرتے ہیں رسول پور سے۔ کیا آپ جانتے ہیں تھیلیسیمیا کی بیماری میں مبتلا لاکھوں بچوں کے والدین اس امید کو رات کو سوتے ہیں کہ کل کوئی ان کے بچوں کے لیے خون عطیہ کرنے آئے گا اور ہمارے بچے کی سانسیں مزید 15 دن چلیں گی۔ تو آئیے ان بے بس لاچار دکھیوں میں گھیرے ہوئے والدین کا سہارا بنے، ان کی امیدوں کو پورا کریں، ان ننھی معصوم جانوں کے لیے خون عطیہ کریں۔ کہیں یہ ننھی کلیاں مرجھا نہ جائیں۔ اپنے گاؤں، شہر، فیکٹری یا تعلیمی اداروں میں بلڈ ڈونیشن کیمپ لگوائیں تاکہ خون کی سسکتی انسانیت کو بچایا جا سکے۔
वली अहमद थैलीसीमिया केयर अस्पताल कंगनपुर कसूर। शेख सिकंदर की रिपोर्ट के मुताबिक खानका डोगरा के मरूफ ज़मींदार और मुमताज़ मुस्लिम लीगी रहनुमा साबिक चेयरमैन चौधरी इमरान अशरफ चद्दड़ के भाई इरफान अशरफ चद्दड़ की दावत वलीमा में नामवर सियासी, कारोबारी और पुलिस के आला अफसरान ने शिरकत की। मेहमानों की 20 से ज़ायद पुरतकल्लफ डिशेस के साथ तवाज़ा की गई। मेज़बान अशरफ चद्दड़ ने तकरीब के शुरा का खुद इस्तकबाल किया। खानका डोगरा के नवाही गाँव मल्ले शाशू की नामवर सियासी शख्सियत इमरान अशरफ चद्दड़ के भाई पुलिस इंस्पेक्टर चौधरी इरफान अशरफ चद्दड़ की दावत वलीमा में साबिक चेयरमैन मियाँ इमरान साबर डोगर, चेयरमैन मियाँ इमरान हैदर डोगर, साबिक तहसील नायब नाज़िम मियाँ जमशेद अब्बास डोगर, मियाँ हमजा करामत, साबिक SHO मियाँ समर अब्बास डोगर, तसव्वुर हुसैन भट्टी, सदर बार शेखपुरा मियाँ सजाद बाकर डोगर, सीनियर सहाफ़ी मुदस्सर अली भट्टी, जनरल सेक्रेटरी मजहर इकबाल शिराजी, लीगी रहनुमा सेठ इशफाक महमूद, सिटी सदर पीपल्स पार्टी सेठ एहसान इलाही, साबिक MPA चौधरी तारिक महमूद बाजवा, MPA सुल्तान तारिक बाजवा, साबिक MNA सरदार इरफान डोगर, साबिक MPA चौधरी सजाद हैदर गुजर और DIG ऑपरेशनल समेत पुलिस के आला अफसरान, वुज़रा और सियासी शख्सियात समेत सैकड़ों अफराद ने शिरकत की। दावत वलीमा में शामिल होने वालों की 20 से ज़ायद डिशेस के साथ तवाज़ा की गई, जबकि तकरीब के मेज़बान चौधरी इमरान अशरफ चद्दड़ ने दोस्तों के हमरा मेहमानों का इस्तकबाल किया। शानदार तकरीब के इनेकाद पर शुरा ने इमरान अशरफ चद्दड़ को मुबारकबाद पेश की। ब्यूरो चीफ अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद स्मोक के तदारक के लिए तहसील इंतजामिया मुतहरक डिप्टी कमिश्नर मुल्तान वसीम हामिद सिंधु की हदायत पर इंसदाद स्मोक से बचाव के लिए असिस्टेंट कमिश्नर सलमान जफर धोतर ने अवाम उन्नास में आगाही और मार्क्स तकसीम किए। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर सलमान जफर धोतर का कहना है कि स्मोक से बचने के लिए हिफाजती इक़दाम पर अमल करना होगा। स्मोक के मुज़र असरात से बचें, गैर ज़रूरी बाहर निकलने से गुरेज करें, फ़ज़ाई आलूदगी से बचने के लिए घरों में रहें, बाहर निकलने पर मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें। ब्यूरो चीफ अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद असिस्टेंट कमिश्नर सलमान जफर धोतर की जानिब से स्मोक के अलावा भरपूर क्रैकडाउन रोजाना की बुनियाद पर जारी। डिप्टी कमिश्नर वसीम हामिद सिंधु के हुक्म पर भट्टों को मस्मार करने का सिलसिला जारी। असिस्टेंट कमिश्नर शुजाबाद सलमान जफर धोतर ने शहर के मुख्तलिफ मकामात पर भट्टों का अचानक दौरा किया, जिसमें से 4 भुट्टा मालकान के खिलाफ वर्जी करते हुए पाए गए, जिस पर असिस्टेंट कमिश्नर ने फौरी एक्शन लेते हुए भुट्टों को मस्मार करवाया और भुट्टा मालकान पर भारी जुर्माने भी आयद किए गए। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि माहौलियाती आलूदगी का बाइस बनने वाले नासर के साथ किसी किस्म की रियायत नहीं की जाएगी और ऐसे नासर के खिलाफ ये सिलसिला रोजाना की बुनियाद पर जारी रहेगा। ब्यूरो चीफ अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद तुलबा और तालबात हमारा कीमती सरमाया है, इनकी बेहतर तरबियत हमारी मुश्तरका जिम्मेदारी है। तुलबा तालबात की हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए सिटी ट्रैफिक पुलिस मुल्तान की जानिब से खसूसी रोड सेफ्टी मुहिम जारी है। इंस्पेक्टर सैयद शमसुल हसन मलक रुखसार अहमद मासूद इस सिलसिला में ट्रैफिक एजुकेशन यूनिट शुजाबाद की जानिब से मकामी स्कूल में तुलबा के लिए रोड सेफ्टी सेमिनार का इनेकाद किया गया। मकामी स्कूल में रोड सेफ्टी सेमिनार से खिताब करते हुए सैयद शमसुल हसन, इंस्पेक्टर मलक रुखसार अहमद और अमजद मसूद ट्रैफिक वार्डन ने तुलबा को ज़ेब्रा क्रॉसिंग, स्टॉप लाइन, ट्रैफिक सिग्नल, ट्रैफिक साइन बोर्ड, लेन लाइन डिसिप्लिन और सड़क पर पैदल चलने वाले सड़क को महफूज तरीके से क्रॉस करने बारे आगाही दी। आखिर में ट्रैफिक स्टाफ ने तुलबा के पूछे गए सवालात के जवाब दिए और तुलबा से वादा किया गया कि 18 साल से कम उम्र मोटरसाइकिल की ड्राइविंग नहीं करेंगे और अगर मोटरसाइकिल पर सवार होंगे तो हेलमेट पहनकर सफ़र करेंगे। ओवरलोडिंग गाड़ियों और रिक्शाजात में सफ़र नहीं करेंगे। ओवरलोडिंग करने वाले ड्राइवरों के बारे में स्कूल इंतजामिया को शिकायत दर्ज करवाएंगे। अब खबर शामिल करते हैं बंगला गोगीरा से, जहां हमारे नुमाइंदे राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक थाना गोगीरा की बड़ी कार्रवाई, डिकेट गैंग गिरफ्तार। सिरात के मुताबिक तफीली डिकेट गैंग के 4 अरकान गिरफ्तार। थाना गोगीरा पुलिस की बड़ी कार्रवाई। DPO काड़ा राशिद हदायत के हुक्म के मुताबिक DSP सदर सर्कल राना अजमल सईद की सरबराही में थाना गोगीरा के SHO चौधरी नासर जावेद ने कार्रवाई करते हुए ASI रियाज और इसकी टीम ने डकैती और राजधानी की वारदातों में मुलव्वस तफीली डिकेट के 4 अरकान सरगना समेत गिरफ्तार कर लिए। मुलजमान के कब्जे से 7 लाख रुपए से जायद मालियत का माल मसरूका बरामद हुआ, जिसमें 2 लाख रुपए नकदी, 3 अदद मोटरसाइकिल्स और असलाह शामिल हैं। मुलजमान ने दौरान तफ्तीश गोगेरा के इलाकों में मुख्तलिफ डकैती और राजधानी की मुतअद्दिद वारदातों का इंकशाफ किया है। मजीद तफ्तीश जारी है। DPO काड़ा ने थाना गोगेरा के SHO चौधरी नासर जावेद और ASI रियाज की कारकर्दगी को सराहा। अब खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से, जहां हमारे नुमाइंदे राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा चेयरपर्सन वज़ीर-ए-आला टास्क फोर्स जेल खाना चात राना अब्दुल मनान का दौरा। इनके हमरा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद इब्राहिम अरबाब भी मौजूद थे। ओकाड़ा जेल सुपरिटेंडेंट काशिफ रसूल ने चेयरपर्सन राना अब्दुल मनान को डिस्ट्रिक्ट जेल के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। ओकाड़ा चेयरपर्सन ने जेल में जुनाइल वार्ड, खवातीन वार्ड, किचन समेत मतअद्दद बैरकों का मुआयना किया। चेयरपर्सन ने इस ईरान से जेल खाना जात में दरपेश मसाइल के बारे में भी
پوچھا اور اس ایران سے جیل خانہ جات کی طرف سے فراہم کی جانے والی تمام تر سہولیات کے بارے میں دریافت کیا۔ چیئرپرسن نے ڈسٹرکٹ جیل میں ہسپتال کا بھی معائنہ کیا۔ اسپتال میں داخل مریض اس ایران سے طبی سہولیات کے متعلق بھی پوچھا۔ چیئرپرسن نے ڈسٹرکٹ جیل میں کم عمر اس ایران سے بھی ملاقات کی۔ چیئرپرسن رانا عبد المنان نے جیل کے کچن میں روٹی کے معیار کا بھی جائزہ لیا۔ چیئرپرسن اس ایران کو دیا جانے والا کھانا خود بھی کھایا اور ڈسٹرکٹ جیل میں اس ایران کو انسانی بنیادی حقوق کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام سہولیات بہم پہنچائی جا رہی ہیں۔ چیئرپرسن عبد المنان پنجاب حکومت صوبہ بھر کے جیل خانہ جات کی بہتری کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں فیصلہ آباد ستیانہ بنگلہ سے ہمارے اون نیوز کے نمائندے ظفر کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق تھانہ ستیانہ کی حدود میں کار اور موٹر سائیکل میں تصادم کے نتیجے میں 60 سالہ موٹر سائیکل سوار موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق ہونے والے کی شناخت محمد نعیم والد محمد لطیف ستیانہ بنگلہ 34 گابے سے ہوئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق 60 سالہ محمد نعیم اپنے کام سے واپس فیصلہ آباد سے ستیانہ کی طرف آ رہا تھا۔ قسموں کی وجہ سے ستیانہ روڈ 77 گابے کے قریب کار اور موٹر سائیکل کے درمیان تصادم ہو گیا، جس کے نتیجے میں محمد نعیم زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی جعفر علی SI انویسٹیگیشن اور ASI محمد نواز اور جاں بحق ہونے والے شخص کے لواحقین موقع پر پہنچ گئے۔ پولیس کے مطابق لواحقین نے کار ڈرائیور کو معاف کر دیا۔ تھانہ ستیانہ پولیس نے ضروری کارروائی کرنے کے بعد لاش ورثاء کے حوالے کر دی۔ ٹیکسلا سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں نمائندہ اون نیوز عاصم امان۔ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ٹیکسلا میں منعقدہ سالانہ اسپورٹ ویک کی اختتامی تقریبات جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ اس ایونٹ میں طلباء طالبات نے مختلف کھیلوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور اپنی مہارتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ اسپورٹ ویک کے دوران کرکٹ، فٹ بال، بیڈمنٹن، باسکٹ بال، ٹیبل ٹینس اور دیگر کھیلوں کے مقابلہ جات بھی ہوئے، جن میں مختلف ڈپارٹمنٹس کی ٹیموں نے شرکت کی۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر عنایت اللہ خان بابر نے طلباء کی کارکردگی کو سراہا اور جیتنے والی ٹیموں اور کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کے ایونٹ سے طلباء کی جسمانی اور ذہنی صحت بہتر ہوتی ہے۔ وائس چانسلر ڈاکٹر عنایت اللہ خان بابر کا اختتامی تقریب میں مزید کہنا تھا کہ اساتذہ، طلباء اور یونیورسٹی انتظامیہ کی بڑی تعداد نے شرکت کے تقریب کو رونق بخشی، جس پر یونیورسٹی انتظامیہ اسپورٹ ویک ڈپارٹمنٹ کی کامیاب تقریب کے انعقاد پر تمام ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے۔ مزید کہنا تھا کہ آئندہ بھی ایسی سرگرمیوں کے انعقاد کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔